बात सेहत पे आती तो खाली मशवरे करते, फैसला कर नहीं सकते। क्यों फैसला नहीं करते? दुनिया वालों से मशवरा करते, अल्लाह से मशवरा नहीं करते। ये सबसे बड़ी गलती है हमारी। इस वजह से मैं आपको एक शायरी सुना रहा हूं। ये शायरी के थ्रू एटलीस्ट आपके अंदर थोड़ा चेंज आ गया तो आपकी जिंदगी और आखिरत दो भी बदल जाती है इंशाअल्लाह। ठीक है ना? तो मैं शायर नहीं हूं, शायर बना देंगे फिर। ठीक है। दिल की किताब में गुलाब उनका था, रात की नींदों में ख्वाब उनका था। कितना प्यार करते हो जब हमने पूछा, मर जाएंगे तुम्हारे बिना, ये जवाब उनका था। हुई जब दुनिया खिलाफ हमारे, हुई जब दुनिया खिलाफ हमारे, पत्थरों में सबसे पहला वार उनका था। जिनके ऊपर हम ज्यादा भरोसा करते, उनके ऊपर यकीन करते, तो दुश्मनों में सबसे पहला वार उन्हें करते हमारे ऊपर। वैसा जमाना है ये। जब सेहत आपकी बिगड़ती तो आपको जरूरी है कि आपको मशवरा सिर्फ अल्लाह से करना। वो मोहब्बत पाक होती, वो मोहब्बत सच्ची होती। समझ रही हैं आप मेरी बात? आप लोग हर जगह मशवरा करके जो है, आप 100 हजारों की वीडियोस देख के मेरे पास आते, वो खाली 0.1% लोग हैं जो मेरे पास आते इतने तकलीफों में से। जितने लाखों के लोग दूर दूर बैठ के वीडियोस को देख के फायदा उठा लेते, अल्हम्दुलिल्लाह, उनके लिए 2 चीजें बताने वाला हूं। आप इंशाअल्लाह घर पे बैठ के कर ले नुस्खे, उसमें शिफा हो जाता। मैं आपको ऑलमोस्ट क्या बोलता हूँ, आप घर पे बैठ के अच्छे हो जाओ, घर पे बैठ के अच्छे हो जाओ, आप कहीं जाने की जरूरत नहीं है इंशाअल्लाह। मैं हमेशा वही बोलता हूँ आपको, समझ रही? लेकिन इंशाअल्लाह आज मैं आपको कुछ नुस्खे बताता हूँ और कुछ रिजल्ट्स के साथ इंशाअल्लाह 1-2 जो चीजें मैं आपको देता हूँ कैंप्स में इंशाअल्लाह। क्यों बोले तो आज 2 चीजों से बीमारियां बड़े होते जाते हैं। एक कोलेस्ट्रॉल, अंदर गंदी चर्बी, खून का गाढ़ापन, कोलेस्ट्रॉल से जो है आपका बैलेंस बिगड़ता। दूसरा आपकी पेट की खराबी, हाजिमा, आपका हाजिमा से भी आपके जिस्म का बैलेंस बिगड़ता। इससे आपकी छोटी बीमारी जाको बड़ी बीमारी हो जाती, एक बड़ी बीमारी में तब्दील हो जाती, जो आपको जिंदगी और मौत के बीच में आप जो है झेलते रहते तकलीफों में इंशाअल्लाह। ठीक है। और जो भी लोग पेट में दर्द है, उन्हें खाली एक पीपल का पत्ता इसमें थोड़ा गुड़ डाल के चबा के खा लिए तो इंशाअल्लाह उनका पेट का दर्द खत्म हो जाता। नहीं तो पुदीना, 1 मुट्ठी पुदीना और उसमें 2 चमचे शक्कर डाल के उसकी चटनी बना लियो, फिर 2 चमचे चटनी खा के 1 गिलास पानी पिए तो भी इंशाअल्लाह आपका पेट का दर्द कम हो जाता। जिनको भी पाइल्स का इशू है, उन्हें कहां पर भी जाने की भी जरूरत नहीं। ये पीपल का पत्ता आपको फ्री मिलता हर जगह, अल्लाह मुफ्त में दे रहे। खाली सुबह सुबह उठ के जिनके भी पेटा खराब हैं, ये बात अपने कानों में आप डाल लो और इस पे अमल करो। पीपल के पत्ते, 3 पीपल के पत्ते डेली सुबह 1 गिलास पानी में डाल के इसका ग्राइंडर जूस बना के पी लेना इंशाल्लाह डेली। ये अपनी आदत बना लो, इसमें अल्लाह बहुत शिफा रखे। ये आपके हाजिमे के लिए अच्छा है, आपकी पाइल्स को, आपके फिस्तुला को जड़ से खत्म करता है इंशाल्लाह। समझ रही आप मेरी बात? आपके पेट की खराबियां, आपके पेट के 100 बीमारियां को ठीक करने की अल्लाह इसमें ताकत रखे। यहाँ तक कि किडनी का भी मसला हो गया तो इंशाल्लाह ये पीपल का पत्ता आपकी किडनी को भी सही कर सकता। ये पीपल के पत्ते के साथ 1 मुट्ठी घोकरू का काटा और 1 मुट्ठी पुनर्नवा, ये ठिकरी की भाजी घरों के आसपास बेहिसाब रहती, ये ठिकरी की भाजी डाल के 1 लीटर पानी में डाल के उल्टा के आधा लीटर कर लेके जो है 11 पीपल के पत्ते, 1 मुट्ठी घोकरू का काटा, चाहे बड़ा घोकरू का काटा ले लो, चाहे छोटा घोकरू का काटा घरों के आसपास रहता, ये ले लेके आप 1 मुट्ठी डालो। उसके बाद 1 मुट्ठी जो है ठिकरी की भाजी, ये घरों के आसपास बेहिसाब रहती भाजी, पुनर्नवा बोलते जिसको। अगर वो नहीं मिल रहा, ऑनलाइन पाउडर तो भी मंगा लो। 1-2 चमचे टीस्पून पाउडर डाल के उसको अच्छा उल्टा के 1 लीटर से आधा लीटर कर लियो, सुबह से शाम तक थोड़ा थोड़ा पियो इंशाल्लाह। इससे आपका क्रेटिनिन कम हो जाता, किडनी अच्छी हो जाती, डायलिसिस कराने की जरूरत नहीं रहती इंशाल्लाह। अब मेरे पास अल्हम्दुलिल्लाह 4 केसेस आए हुए हैं। एक को क्रेटिनिन 11 था,
جن کو ڈیالیسس بول رہے تھے ڈاکٹر, انہوں نے بنا ڈیالیسس کے, بنا کوئی ایلوپیتھک ٹریٹمنٹ کے قدرتاً یہ چیزاں عمل کر کے الحمدللہ ان کا کریاٹینن ابھی 3 پوائنٹ سمتھنگ پہ آ گیا ماشاءاللہ. اور ایک لے میرے بھائی جن کا کریاٹینن 10 تھا, انہوں ڈیالیسس پہ نہیں تھے, انہوں 10 تھا, ان کو ڈیالیسس پہ تھے, انہوں ڈیالیسس پہ تھے. پہلے تو 2 لیٹر تک پانی نکل رہا تھا, اب پانی نہیں نکل رہا کرتے ماشاءاللہ ڈیالیسس کرے تو, اور چل رہے پھر رہے ایک دم صحت یاب ہو گئے ماشاءاللہ. اور ایک میرے بھائی کو ہارٹ کا مسئلہ الحمدللہ کتنے مہینے لے میں دوا, 6 مہینے ہوا کیا, جو ہے ماشاءاللہ پورا 95% پورا ریکور ہو گئے. بلاکیج رہا کہ تو باہر نکلو نہ کو بول کے ڈرا دیتے آپ کو. کبھی بھی آپ کو ہارٹ اٹیک آ جاتا, کبھی بھی غٹ تک مر جاتے. موت آئی تو جانا ہے نا, موت پکاری تو آپ کو جانا ہے, اچھے دم توڑ دے رہے یعنی. تو ڈاکٹر جب بھی بولتا آپ کو آپ کبھی بھی مر سکتے بولے تو آپ ان کو شکریہ بولنا. کتنے کے لوگوں کو توبہ کرنے کا موقع نہیں ملتا, ویسا چلے جاتے, اور آپ کو سدھرنے کا اور توبہ کرنے کا موقع مل رہا. سکرات لگے تک, آخری سانس تک آپ کی اللہ توبہ قبول کر سکتے آپ کی. سمجھ رہی ہیں آپ میری بات؟ تو آپ امیڈیٹلی توبہ کر لینا, اللہ سے رجوع ہو جانا. زندگی اور موت تو اللہ کے ہاتھ میں ہے, بندے کے ہاتھ میں کچھ بھی نہیں ہے. زندگی اور موت اللہ کے ہاتھ میں ہے. تو ڈر کو کئی کو مرتی, جو انسان ڈرتا انہیں ڈیلی مرتا. جو انسان ہمت کرتا, جسے 4 دن جیتا بولتے ڈاکٹر, انہیں 40 سال تک بھی انہیں اچھا رہتا. گھٹ مٹ نوجوان 18 سال کا رہتا نا, ویسا رہتا. سمجھ رہی ہیں آپ میری بات؟ تو ہمت سے آگے بڑھو. کل کا کسی کو نہیں معلوم. آج دوپہر میں یہاں ہوں, 1 گھنٹے کے بعد کیا ہوتا میرے کو کچھ بھی نہیں معلوم. صرف ہم لوگ پورے ایکٹر ہیں, مین ڈائریکٹر انہیں ہیں. سمجھ میں آ رہا؟ کسی کو ہیرو کا بھی رول دیتا, کسی کو زیرو کا بھی رول دیتا. یہ دنیا پوری ایک دھوکے کی جگہ ہے, اللہ خود فرما رہے. یہاں پورا ایکٹنگ چلتا یعنی سیرالان دیکھ کو روتے ہم لوگ. قرآن جو دنیا شروع ہونے سے لے کے دنیا ختم ہونے تک پورا ذکر کر دیا اللہ تعالیٰ, جس میں سچائی ہے, جو سائنٹسٹ آج فائنڈ آؤٹ کر رہے, جو 1600 سال پہلے اللہ قرآن میں بتا دیے, وہ سچائی کو ہم لوگ ٹھکراتے اور ڈرامے دیکھ کو اپنا لیتے. انہیں راشی کہتے ہیں, انہیں گوپی کہتے کرو یعنی. تو اپنی زندگیوں کو آپ جو ہے ڈرامہ مت بنائیے, ٹھیک ہے. زندگی میں اللہ کو پہچانیے, باقی بہت بڑے بڑے مسئلوں سے پار ہو جاتے ہیں انشاءاللہ, ٹھیک ہے نا. انشاءاللہ میں آپ کو کچھ چیزیں بتانے سے پہلے رزلٹ معلوم کر لیں گے. آپ لوگوں کو کوئی چیک ٹینشن, انہوں اتنا بولتی, انہوں اتنا چلاتی, انہوں اتنا بمڑے مارتی, لبو کر کو کیا ہے ان کا کام, نظر آنا آپ کو بول کے میں بتاتا ہوں لائیو جا کے, ٹھیک ہے نا. اور الحمدللہ سے جو آئیے بات کریں گے. السلام علیکم. کہاں سے ہیں آپ؟ دھارواڑ سے. بیٹھو. دھارواڑ سے. کیا تکلیف تھی؟ بیٹھو. کڈنی کا پرابلم تھا. ہاں. کریاٹینن بڑھ رہا تھا. کریاٹینن بڑھ رہا تھا. ہاں بڑھ رہا تھا. ہاں. کیا 11 تھوڑی ہوتا, ہاں ابھی 3 تھوڑی آ گئے. 3 پہ آ گیا. ہاں. کیا بولے تھے ڈاکٹر؟ ڈاکٹر ڈائلسس کرنا کر بول رہے تھے. ہاں. میں نہیں کرایا, تمہارے کو نہیں آیا. 1 مہینے کے اندر اتنا امپرومنٹ ہو گیا الحمدللہ. 11 پوائنٹ سے. کیا شوگر کتنی تھی آپ؟ شوگر فاسٹنگ 400 تھی, ہاں ابھی 180 تھوڑی آ گئی. اچھا ماشاءاللہ. ڈائلسس کرایا آپ اب تک؟ نہیں کرایا. ایک بار بھی نہیں نہیں, کرایا؟ کیا بھی نہیں کر رہے. ڈائلسس کے بنا 11 پوائنٹ سے آپ کو جو ہے 3 پوائنٹ پہ آ گیا. اوکے سر. الحمدللہ. نام آپ کا؟ رئیس احمد ڈوڑی. کہاں سے؟ دھارواڑ سے سر. دھارواڑ سے. ہاں. ہاں بیٹھو. علم کرسی کھسا کے کو سامنے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ہاں کہاں سے ہیں؟ میں کرناٹک دھارواڑ سے ہوں. ہاں کیا تکلیف تھی؟ ابا کو پریشانی تھی, تھوڑا کینسر اسٹیج 4 تھا. 4 تھا اسٹیج. ایڈوانس اسٹیج تھا. ایڈوانس اسٹیج تھا. کیا بولا تھا ڈاکٹر؟ ڈاکٹر کیموتھراپی بولا تھا. ان کی ایج کے حساب سے کیموتھراپی سوٹ نہیں ہوتی, 72 ایج ہے ان کی, اس کی وجہ سے ہم لوگ منع کیے. پچھلے مہینے رمضان کے ٹائم پہ آیا تھا 2 تاریخ کو, دوائی لے کے گیا تھا. 1 مہینے میں الحمدللہ اچھا رزلٹ ملا. ابھی کھانا پینا بالکل تھوڑا ہے, پہلے تو لکوڈ پہ تھے, ابھی کھانا پینا سالڈ غذائیں کھا رہے, دوائی بھی لگ رہی ہے. الحمدللہ امپروومنٹ بہت ہے. الحمدللہ. ابھی چل کے انہوں خود ہے. لاسٹ ٹائم آئے تھے کیا انہوں؟ میں خود آیا تھا.
लास्ट टाइम आप खुद आए थे, मैं खुद आया था, आके दवाई लेके गया था, इस बार उनको साथ में लाया। इस बार उनको साथ में लाए, हाँ। चल लेके आए उन्होंने, हाँ, चल। आगे ठहरे हुए भी थे यहाँ ठहरे हुए पे थे। माशाल्लाह। देखो 4th स्टेज अल्हम्दुलिल्लाह, जिनको पानी में थे उन्होंने अब माशाल्लाह गिजा खा रहे पी रहे चल रहे फिर रहे 1 महीने में। 4th स्टेज से भी एडवांस, उम्र देखे तो ज्यादा है, लेकिन कीमो करे तो कहाँ से बचते बोलो। कीमो एक बिच्छू के जहर से करते। मैं ये नहीं बोल रहा हूँ आप लोगों, देखो मैं एक बात बोलना चाह रहा हूँ मैं आप लोगों से, आप दवा कम मशवरा करने आते मेरे पास। क्या मशवरा? डॉक्टर साहब ऑपरेशन करा सकते क्या? डॉक्टर साहब कीमो करा सकते क्या? डॉक्टर साहब ये गोलियां खाते रहना क्या? डॉक्टर साहब सर्जरी करा सकते क्या? डॉक्टर साहब एंजियोग्राम करा सकते क्या? डॉक्टर साहब यहाँ कटा सकते क्या? ये सवाल रहता आपके दिमाग में। इसका जवाब मैं हर एक लोगों को देने को नहीं बैठ सकता। समझ में आ रहा? ये सवाल आप अल्लाह से करो, क्योंकि अल्लाह ये चीजों में शिफा रखे, ये चीजों में शिफा रखे। और ऑपरेशन ना कीमो वगैरह जरूरत नहीं रहेंगी इंशाअल्लाह। बिना डायलिसिस के, बिना ऑपरेशन के, बिना कीमो के आप शिफायाब हो सकते। इसे सेपरेट पूछले को दिल को तसल्ली कर लेने की जरूरत नहीं है। डॉक्टर साहब आप बात करें तो हमने कितना सुकून है नहीं। मैं सिर्फ आपके यहाँ तकलीफा देखने को बैठी हूँ, मुझे खाली दो टेंशन आ रहते आपके। एक आपकी बीमारी, दूसरा एक आपको बीमारी से बचाना, और आपको दूसरा फजूल खर्चे से बचाना। क्योंकि आप लाखों के पैसे फजूल खर्चा है वो जो आप करते। समझ में आ रहा? खाली टाइम को चार्ज करते, टाइम को, आपकी एक सेकेंड को 1 लाख रुपए लेते। समझ रहे हैं आप मेरी बात? समझदार को इशारा काफी है, मैं ज्यादा नहीं बता सकता हूँ। मुझे भी ज्यादा पोस्टमार्टम करने की जरूरत नहीं किसकी भी। आप लोग खुद पोस्टमार्टम करोगे, जिंदापन में जाके पोस्टमार्टम अगर आ देते। समझ रहे आप मेरी बात? ये पूरे आपके डाउट्स इंशाल्लाह मेरी टीम क्लियर करती। मैं सिर्फ यहाँ आपकी बीमारी को पहचान के, आपकी बीमारी की सही चीज आपको मिल रही क्या, अल्लाह के नेमतें की पहचान आपको हो रही क्या, मैं बस इतना समझ के आपको एक सही रास्ता बता सकता हूँ। देखो मैं, ये रास्ता है, ये गाड़ी है, ये स्टार्ट करे तो इंजन ऐसा स्टार्ट होती, ये एक्सीलेटर है, ये ब्रेक है, चलो बोल के दे सकता हूँ। नहीं तुम्हें लेके जा छोड़ो बोले को तो नहीं। और यहाँ लोग लाइन में हर एक लोगों का मसला देखना है नहीं माँ ये देखो, ये चलो स्टार्ट करो, ऐसा कर तो आप दुआ पढ़ को बैठे तो इंशाल्लाह आपको मालूम होता है एक्सीलेटर कहाँ दबाना, गियर कहाँ दबाना। दुआ पढ़ को सफर करते नहीं करते, बिस्मिल्लाह बोल को खाते नहीं खाते, शैताना पीछे पड़े हुए हैं, अल्लाह को भूल को पूरे कामा करते, यानी बीमारी के टाइम पर भी याद नहीं करते। देखो हमें लोग कैसे हैं, इतना नाराज क्या हो गया अल्लाह हमारे से, सोचो आप। समझ रही? बहुत बड़े बड़े मसले लेकर आते, मैं बता रहा हूँ आपको। आइए, अस्सलाम वालेकुम। बोलो। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कहाँ से हैं आप? हमें बीजापुर जिला तालीकोट से। क्या तकलीफ थी आपको? मुझे हार्ट का प्रॉब्लम था। क्या बोले डॉक्टर? ये एंजियोग्राफी कराने का बोले थे। ये 2 ब्लॉक में बोल के बोले थे डॉक्टर साहब। एक्सरे वो कराए थे। अब चलने के लिए नहीं आता था, दम बहुत आता था, ये हाथ उठाने नहीं आता था, पीठ में छाती में चुभता था। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का करम से आराम है, अल्हम्दुलिल्लाह आराम हो गया। कितने महीने दवा खाए? 6 महीने का। 6 महीने खाए दवा। अब कितनी है तकलीफ? क्या भी नहीं जी, अल्हम्दुलिल्लाह। 100 में कितने मार्क्स दे सकते? 100 दे सकते। 100 को 100 दे सकते, पूरी तकलीफ कम होगी। अल्हम्दुलिल्लाह बोलो। अल्हम्दुलिल्लाह। कितने पैसे कितने पूछे एंजियोग्राम को? वो 18,000 रुपए बोले थे जी। 18,000 रुपए बोले थे, खाली मालूम करने कितने ब्लॉक हैं बोल को। वो काटने के वास्ते अलग, पहले मालूम करने 18,000, उसके बाद काटने के अलग, उसके बाद काटने के बाद जिंदगी भर गोलियां जो रखते उसके अलग। फिर मेहनत करे, मुर्गा अंडा खाया फकीर, खूब मेहनत करता, फकीरान को खिलाते, बड़े बड़े फकीरान को। यानी आज तुम्हें इनो बालाजी है, इनो औरंगाबाद से। आपके साथ कौन है? आपकी मातोश्री है। अच्छा, हाँ बालाजी।
नमस्ते सर। हाँ बोलो, नमस्ते नहीं बोलना, हाँ बोलो सर। नमस्ते का तो मैं आपके सामने सर झुका तुम बोल के, ठीक है। हाँ जो भी हो, खाली देख को मुस्कुराओ, सलाम करना, अगर सलाम नहीं करे तो मुस्कुराए तो बस है। सलाम। हाँ बोलो। किडनी की प्रॉब्लम थी मुझे 1 साल पहले, हाँ 1 साल पहले आपको हाँ। किडनी की प्रॉब्लम। तो डॉक्टर ने डायलिसिस पे डाला था मुझे, हफ्ते में 2 बार डायलिसिस होता था मेरा। हाँ तो पानी निकलता 2 लीटर 2.5 लीटर। हाँ जब से आपकी ट्रीटमेंट चालू की मैंने, तब से पानी निकल रहा नहीं। पानी नहीं निकल रहा, माशाल्लाह। क्या फर्क क्या है 1 महीने से आपको? आपकी ट्रीटमेंट 3 महीने हो गए मेरे को चालू करने से। हाँ, तो आपको गोखरू का काढ़ा, पुनर्नवा, हाँ, और उसके साथ में वो पीपल के 50 पत्ते, हाँ, उसका आधे लीटर पानी में डाल के मैं आधा लीटर बनाता उसका, और वही पानी पीने लेता। पानी पीते। हाँ, उससे पूरा मेरे क्रिएटिन लेवल में अब कम हो गया। हाँ, जब मुझे एडमिट किया था तब 13 था क्रिएटिन लेवल, अभी वो 5 पे आ गया। अभी 5 पे आ गया हाँ, पहले क्रिएटिन। मैं खाना एक टाइम खाता था, अभी 3 टाइम खाना खा रहा। माशाल्लाह। वो भी तुमने जो बोला रोटी खाने के, रोटी खा रहा, चपाती बन गई, मूंग की दाल, हाँ, भिंडी, वही चाहिए सब, आज पानी बन गई। और ये सिफा की जो बोतल है तुम्हारी, ये 10 बोतल लगती मुझे महीने में। हाँ 10 बोतल। पहले चलने होता था क्या आपको? नहीं, मैं दम लगता था मुझे। दम रखते थे। हाँ, अब मैं 3-4 किलोमीटर मॉर्निंग वॉक भी करता हूँ। माशाल्लाह। और तुमने जो प्राणायाम बताई, कपालभाति, हाँ, अनुलोम विलोम, हाँ। वो भी आधा घंटा। माशाल्लाह माशाल्लाह। वीडियो फॉलो कर रहे हैं आप? वीडियो फॉलो करता हूँ, तुम्हारा सबसे बड़ा फॉलोअर हूँ मैं। पूरी पिक्चर देखता हूँ तुम्हारा। कहाँ से है आप? औरंगाबाद, महाराष्ट्र से औरंगाबाद। महाराष्ट्र। क्या पढ़े लिखे हैं आप? मैं MA हूँ। MA BEd? हाँ, MA। अच्छा, आज से वो डिग्री हटा दो। आपका नाम क्या बोले? बालाजी गाँव। आज से डॉक्टर बालाजी बना लो। आप जो बोलेंगे ठीक है सर। ठीक है, माशाल्लाह, गुड गुड, वेरी गुड, शाबाश। देखो आप, माशाल्लाह, जो है उन्हें जो चल नहीं सकते थे बिल्कुल भी, 4 किलोमीटर वॉकिंग कर रहे, सुबह उठ को एक्सरसाइज कर रहे, 1 वक्त का खाना खाते थे, 3 वक्त का खाना खा रहे, है नहीं? देखो माशाल्लाह से। इनको ब्लॉकेज पूरा 100 को 100% पूरा क्लियर। 4th स्टेज नॉर्मल ग़िज़ा। जब इंसान 1 वक्त का खाना छोड़ा तो, एक गोश्त का टुकड़ा नहीं छोड़ रहा 1 वक्त के खाने तो दूर की बात, एक गोश्त का टुकड़ा नहीं छोड़ रहा, हड्डांग के साथ चबा को खा रहा है नहीं, 1 वक्त के खाने तो दूर की बात। सोचो आप, जब इंसान 2 वक्त के खाना छोड़ रहा, 1 वक्त के खाने पर जिंदा है, जो चल नहीं सक रहा, और जो डायलिसिस के टाइम पर पानी 2-2 लीटर 3-3 लीटर तक पानी निकल रहा, और जिनका क्रिएटिनिन 13 था, पूरा अल्लाह का फजल है, अल्लाह शिफा दे दिया उनको, अल्हम्दुलिल्लाह। और उनका क्रिएटिनिन बिना डायलिसिस किया उनको जो है क्रिएटिनिन उतना नॉर्मल हुआ। ये सब अल्लाह की ताकत है, और ये चीजों में अल्लाह शिफा रखे। समझ रहे हैं आप मेरी बात? इंशाल्लाह जिनको भी कोलेस्ट्रॉल है, आजकल बहुत मसले हैं ये, ठीक है, आप लोग कितनी मेहनत करें तो भी आपका कोलेस्ट्रॉल नॉर्मल नहीं हो रहा है नहीं, तो उसके लिए दवाएं खाते खाते वजन बढ़ जाता, और जो है आप बल्ला का परहेज करते, लेकिन आपका कोलेस्ट्रॉल कम नहीं हो रहा, तो नेचुरली खाली कद्दू का जूस, कद्दू, लंबा कद्दू, लौकी, सुबह 4 इंच कद्दू का जूस बना के पीएंगे ना, इंशाल्लाह आपका कोलेस्ट्रॉल नॉर्मल हो जाता, बैड कोलेस्ट्रॉल जड़ से खत्म हो जाता। अगर आप रात में 1 चमचा सना का पत्ता में 3 इंच अर्जुन की छाल डाल के थोड़ा औंटा के पीएंगे तो इंशाल्लाह। नहीं, ये कौन करते हैं भाई कसरत, तो ये भी नहीं करते, काहेला है हम लोगों को गोली दो, एक बार यूं खाते ही अच्छे हो जाना है नहीं, आवाज पुकारा नहीं रहना, ऐसा गुटुक बोलकर निकल जाना, ऐसा कुछ बताओ हम ना, हमें बहुत बिजी रहती, हम ना टाइम नहीं रहता, हमें जो है 2 मिनट में ऐसा खाने वाले और 1 मिनट में हगने वाले, हम ना इमीडिएटली होना काम, ऐसे आप लोगों को फुर्सतिश नहीं मिल रही बोले तो इंशाल्लाह मैं एक ऐसी चीज आपको बता रहा हूँ, मैं नहीं बताना चाह रहा था, लेकिन फिर भी आप दूर दूर तक आते, मेरे पास नहीं आते, तो इंशाल्लाह जिनको भी कोलेस्ट्रॉल है, जिनको भी बॉडी में पेन्स हैं, जिनको भी जो है गंदी चर्बी है, जिनको छाती वजन हो गई, छाती में दर्द है, समझ रही, हाथ पैर खींच रहे, रात में नींद नहीं आ रही, चले तो सांस फूल रही, खाना खाए नहीं जा रहा, इंशाल्लाह हिच जोशिंदा बोल के एक चीज मिलती मेरे पास, आप फोन करके मंगा लियो इंशाल्लाह। बहुत सारे फेक चल रहे मार्केट में नंबर्स और मेरे दवाइयां,
آپ لوگ ہم معلومات کر کے انہی نمبرز پہ کانٹیکٹ کرو. 7795414139 8197041411 9900666495 انہی نمبرز پہ کانٹیکٹ کر کے انشاءاللہ. یہ ہچ جوشندہ یہ ہارٹ کے لیے بنایا سو الحمدللہ. اس میں 11 ایسے چیزیں ڈالیوں جو آپ کے ہارٹ کو چاروں طرف سے طاقت دیتا انشاءاللہ. آپ کے ہارٹ کے اندر کچرے کو پاک کر دیتا, وہاں پہ بلاکیجز ہیں تو کلیئر کر دیتا, اور انشاءاللہ اگر آپ کا ہارٹ ڈیمیج ہوا تو بھی اللہ چاہا تو اس میں شفا ہو جاتا انشاءاللہ. صرف 15 دن کا کورس ہے یہ ایک بار دوا لینے سے اس کا اثر 3 دن تک رہتا. یہ قدرتی چیز ہے, اس میں کیا بھی سائیڈ افیکٹس نہیں ہے. نارمل آدمی بھی پی سکتا ہے انشاءاللہ. آپ کے پیچھے جھٹنے کے واسطے میں بھی سال میں ایک بار پیتا ہوں. یہ سمجھ رہی ہیں آپ یہ جو ہے نارمل آدمی بھی جن کو محسوس ہو راضی ہو مجھے تکلیف ہے, ایسی چربی ہے, تو انشاءاللہ یہ ہچ جوشندہ یہ پورے 6 پیکٹ آتے, یہ پورے 3 پیکٹ آتے, لیکن 6 ڈوز میں پینا. 6 ڈوز میں پیتے ہی شفا ہو جاتا ہے انشاءاللہ. یہ آدھی پاکٹ جو ہے 2 گلاس پانی میں ڈالنا, اور اس میں یہ ایبریشم یہ بھی آتا آپ کو, یہ پورا پیکج آتا ہے, پورے 3 پیکٹیں کے ساتھ یہ آتا. سمجھ رہے ہیں آپ, یہ آدھی پیکٹ 2 گلاس پانی میں ڈال کے اس کو اونٹانا, اور اس میں یہ 3 ایبریشم ڈالنا, 3 ڈال کے اونٹا کے 2 گلاس سے 1 گلاس کر لینا. صبح آدھا گلاس, اور وہ شام میں اور پکا لے کو شام میں آدھا گلاس. اس کے بعد 2 دن گیپ رکھ کے پھر تیسرے دن اور ایک آدھی پیکٹ. ایسا کرتے کرتے انشاءاللہ یہ 3 پیکٹ آپ کے تقریباً 14-15 دن میں ختم ہو جاتا ہے انشاءاللہ. 14-15 دن میں ایک دم آپ کا ہارٹ پورا کلیئر انشاءاللہ. استغفر لو, آپ کا ہارٹ پورا انشاءاللہ کلیئر. ٹھیک ہے, جن کو بھی گندی چربی ہے, جس کو ہارٹ کا مسئلہ ہے ان کو انشاءاللہ, اور جن کو کڈنی سٹون کا مسئلہ ہے ان لوگ آپریشن نہ سب کرا رہے, ان کو کیا بھی آپریشن کرانے کی ضرورت نہیں ہے انشاءاللہ. انہوں خالی مولی کا جوز اور پیپل کا پتا. کڈنی کا سٹون ہونے کا مین ریزن آپ کی پیٹ کی خرابی. آپ ایک بار نکالتے پھر بنتا, ایک بار نکالتے پھر بنتا, یعنی تو آپ کو پیٹ کو ہی آپ صحیح کر دیے تو انشاءاللہ پھر اسٹونش نہیں بنتا لائف میں آپ کی انشاءاللہ. نہیں آپ لوگوں کو ملی کا جوس, ملی نہیں مل رہی, ڈیلی کون لا کو ملی کا جوس بنا کو پینا, یعنی روتے نا, تو انشاءاللہ 6 دن کا میں ایسا کورس دے رہا ہوں آپ کو انشاءاللہ. 6 دن میں آپ کا 15 سے 20 mm تک کا بھی سٹون رہا تو انشاءاللہ یورین کے ذریعے سے ریزہ ہو کے نکل جاتا. ٹھیک ہے, اس کا نام ہے صفوف پھتری. یہ پورے میں 7 پیکٹاں دیتا ہوں. 6 سے 7 دن کا کورس ہے, 6 دن میں ہی نارمل ہو جاتا آپ کو. 7 دن کا کورس دے رہا ہوں یوزولی انشاءاللہ. یہ صفوف پھتری, یہ ایک پیکٹ 1 گلاس پانی میں ڈالنا, ڈال کے شربت بصوری معتدل, یہ آپ کو دواسس میں ملتا, شربت بصوری معتدل, وہ 2 چمچے 1 گلاس پانی میں ڈال کے پی لینا. پی لینے کے بعد 1 گھنٹہ بعد اچھا پانی پینا سارا دن. تقریباً 5 لیٹر تک پانی پینا, منیمم 3 لیٹر تک تو بھی پینا. 2-3 گھنٹے کو 1 لیٹر پانی, جتنا ہو سکے اتنا پانی پینا. یہ پانی آپ پیتے نا, جیسا آپ کو یورین آتا ہے انشاءاللہ آپ کی جو پھتری ہے پوری ریزہ ہو کے نکل جاتی انشاءاللہ. سمجھ رہی, یہ صفوف پھتری انشاءاللہ آپ آن لائن بھی فون کر کے منگا لے سکتے. اور آپ لوگ مولی کا جوس پیو. آپ کا پیٹ آ گیا, آپ کے سٹونز ہیں, آپ کو پائلز کا ایشو ہے, آپ کو کھجلی ہے, جو ہے آپ کو بی پی شوگر تھائرائیڈ آ رہا, یہ سب آپ کی پیٹ کی خرابی سے آ رہا. تو آپ ڈیلی صبح میں مولی کا جوس پیں گے تو انشاءاللہ اگر آپ کا لیور فیل بھی ہے تو اللہ چاہا تو انشاءاللہ آپ کے جسم میں بدلاو آ جاتا اور آپ اچھے ہو جاتے انشاءاللہ. لیور فیل ہے تو بھومی آملہ کا پتا آپ اس کا کاڑھا بنا کے پی سکتے انشاءاللہ. جن کو بھی کڈنی کا سٹون ہے 7 دن کا کورس کرو انشاءاللہ آپ کا کڈنی سٹون نکل جاتا. ٹھیک ہے. تیسرا, اور ایک استما کا ایشو بہت ہے لوگوں کو, کھانسی, بلغم, دم آنا. انہیلر لیتے رہتے آپ, وہ لیتے رہے تو پیٹرول ڈلا لے ایسا گاڑی کو, رستے میں سر گئی پھر پیٹرول ڈلا لے. اسی طرح آپ انہیلر لے کو جیتے نا
تو انشاءاللہ یہ گولیاں آپ کے پورے استما کو، اللہ چاہا تو 20-25 سال کا بھی استما ہو، انشاءاللہ شفا ہو جاتا، اور ایک ہی بار میں شفا ہوتا انشاءاللہ۔ یہ 3 ڈوزاں دیتا ہوں میں انشاءاللہ۔ یہ کیا کرو آپ، بچے ہیں تو 2 گولیاں، بڑے ہیں تو 3 گولیاں، صبح نہار پیٹ بکری کے دودھ میں۔ کتنے کے لوگوں کو بکری کا دودھ نہیں ملتا، بکری سے لے لو، بکری بھی نہیں ملتی، نو پرابلم، دودھ تو ملتا نا، گائیں کا دودھ، بھینس کا دودھ بھی لے سکتے، نو پرابلم، ٹھیک ہے نا۔ دودھ نہیں بنتا، کہتے کہ آدمیوں کو دیکھو کہتے پرابلم ہے، ایک چکے تو 100 کوشچن ایک کے پیچھے ایک رکھ کر ہوتے ریڈی، پانی میں لیو، سمجھ میں آ رہا، وٹ لیو، یہ چیز لیو انشاءاللہ۔ میں کتنے لوگوں کو دیتا ہوں، الٹی ہوتی ہے ڈر کو نہیں لیتے ان لوگ، لیکن جو لیتے ہیں الحمدللہ ان کو پورا شفا ہو جاتا ہے۔ یہاں تک کہ میں چھوٹے چھوٹے بچے، بہت زیادہ کریٹیکل کنڈیشن 4th اسٹیج کینسر کے پیشنٹوں کو بھی میں یہ چیز دیتا ہوں، جن کو اٹھنے کی طاقت نہیں رہتی ان کو بھی دیتا ہوں۔ یہ کیا کرتا معلوم، آپ صبح نہار پیٹ یہ 2 گولیاں یا 3 گولیاں دودھ میں ڈال کے پی لے کے آپ لوگ بیٹھ جانا دھوپ میں، صبح 6 بجے کے بعد یہ گولیاں کھا کے دھوپ میں بیٹھ جائیں گے تو انشاءاللہ آدھے گھنٹے کے اندر آپ کو الٹی ہوتی، آپ کی بیماری کیسی رہتی وہ قسم سے الٹی ہوتی، آپ کو اندر سے جو ہے آپ کو وائٹ تکے نکلتے، پیلا رس نکلتا، لال کسی کو خون بھی نکلتا، جو آپ کے لنگز کے اندر کچرا ہے، گندگی ہے، ڈسٹ ہے، اس کو پورا آدھے گھنٹے میں نکال دیتا، آپ دیکھ لے سکتے آپ کی آنکھوں میں انشاءاللہ۔ پھر آپ کا چھاتا پورا جو ہے ہلکا ہو جاتا انشاءاللہ، ایک ہی بار میں شفا، سمجھ رہے ہیں آپ میری بات؟ یا آپ پھر 1 دن کا گیپ رکھ کے دوسرے دن، پھر 1 دن کا گیپ رکھ کے تیسرے دن، پہلے بلہ کا نکلتا خزانہ، دوسری بار آدھا نکلتا، تیسری بار جو بچ کچھ کو رہتا وہ نکل جاتا انشاءاللہ، اس کے بعد پورا نارمل۔ اب جن کو استما کا ایشو ہے انہوں کیا کرنا، رات میں سونے کے ٹائم پہ کالی مرچی 2 یا 3 کالی مرچی منقع کے اندر کشمش میں ڈال کے اچھا باریک چبا کے کھا لینا انشاءاللہ، ایک 10 منٹ کا گیپ رکھ کے ایک کھاؤ۔ پھر جن کو کھانسی ہے انہیں رات میں 7 بادام پانی میں بھگنے ڈالو، اور وہ پانی میں موٹا نمک ڈالو 2 چمچے، صبح اٹھ کے وہ بادام کو روسٹ کر لینا، بھون لینا، اس کے بعد باریک چبا کے وہ بادام کھا لینا، انشاءاللہ آپ کی سالوں پرانی کھانسی ختم ہو جاتی ہے۔ کسی کو کھانسی ہے، کسی کو بلغم ہے، کسی کو ہارٹ کا ایشو ہے، کسی کو کولیسٹرول ہے، 100 پرابلم ہے، تو انار ان کے لیے بہت شفایاب چیز ہے۔ تو انار گرم کر لو، یا پھر انار کا رس نکال کے اس کو گرم کر لو اور وہ پیو، اس سے آپ کی کھانسی، بلغم، ہارٹ کے مسئلے بھی کلیئر ہو جاتے ہیں انشاءاللہ۔ اگر ہو سکے تو اس میں سیب کا سرکہ بھی ڈال سکتے آپ انشاءاللہ، ٹھیک ہے نا۔ یہ پورے قدرتی چیزوں میں اللہ بہت شفا رکھا، یہ عمل کرو اپنی زندگی میں اور فائدہ اٹھا لو انشاءاللہ۔ نہیں آپ لاپرواہی کرتے جائیں گے تو یہ مسئلے کل کے دن آپ کے موت کا سبب بن جاتے، پھر اللہ پوچھیں گے آپ کو تجھے میں علم دیا تو کئی کو اسے نہیں اپنایا بولے تو پھر اللہ اور آپ کے بیچ میں رہتا میٹر، وہ کیا اللہ کو جواب دے لیتے آپ، وہ کیا اللہ بہتر چاہے، ٹھیک ہے۔ اپنی صحت کا خاص خیال رکھو۔ لوگ ویڈیوز ڈال کے یوزولی جھوٹے دوائیں بیچ رہے، اس لیے میں آپ لوگوں کو بول دے رہا ہوں پورا آلموسٹ آن لائن کہ آپ گھر پہ بیٹھ کے کیا کیا کر لینا، کیا نہیں کر لینا بول کے انشاءاللہ۔ اور جو ہے میرا فون نمبر 990066 495 7795 414139 81970 41411۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ یہ 2 بولے ہمیں جھٹتے رہنا، ان کے پیچھے بھی جھٹنا، دوائیں بنانے کی جگہ بھی جھٹنا، ڈاکٹروں کے پیچھے بھی جھٹنا۔ اس لیے میں خود آتا ہوں سارا دن آپ کی صحت میں دیکھنا کیا ہو رہا ہے کیا نہیں ہو رہا ہے، آپ کو کسی کے حوالے نہیں کرتا ہوں، مجھے صرف اللہ کی ذات پہ بھروسہ ہے الحمدللہ، اور مجھے میرے کام پہ یقین ہے، کیونکہ میں اللہ کو حاضر ناظر رکھ کو میں علاج کرتا ہوں جو بھی ہے، یعنی تو انشاءاللہ